आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज जो वीडियो मैं बनाने लगा हूँ वो ये है कि नात ख्वां हज़रात के बारे में। मुझे नात ख्वां हज़रात से बड़ा शिकवा है। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह नात ख्वां हूँ। हुज़ूर का जिक्र करते हैं, नात पढ़ते हैं, महफ़िल में जाते हैं, हुज़ूर का जिक्र मोहब्बत के साथ पढ़ते हैं। लेकिन मुझे कुछ नात ख्वानों से बहुत ज़्यादा शिकवा, वो ये शिकवा है कि हमारे जो चंद नात ख्वां हैं, कहना नहीं चाहिए अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती के साथ उन्होंने इस नात ख्वानी को बिज़नेस बना लिया। बिजनेस कैसे बनाया? जैसे ईद मिलादुन नबी आता है, रबीउल का महीना शुरू होता है और बड़ी यारशरी का महीना शुरू होता है। ये 2 महीनों में तो हम जो नात को है वो सीज़न, अपना सीज़न समझते हैं। बस्ते पकड़ लेंगे अपने हाथों में, 7, 4, 5, 6 वो जो पंड होते हैं ढोल बजाने वाले, वो पकड़ लेंगे और फिर उसके बाद निकल जाएंगे और महफिल में जाके हुज़ूर की नात पढ़ी जा रही है और सारा ध्यान पैसों पर है, सारे का सारा ध्यान पैसों पर है। और कई तो ऐसे शहजादे हैं, अल्लाह ताला इनको हिदायत है, कई ऐसे शहजादे हैं, मैं अब नाम, मुझे एक लिस्ट लंबी सारी, जब मैं नाम लूँ तो वो शायद मेरे ख्याल है वीडियो लंबी हो जाएगी और लिस्ट खत्म नहीं होगी। लेकिन शहजादे ऐसे में मैं एक इशारतन बात कर देता हूँ कि शहजादे ऐसे हैं कि वो तो डिमांड करके जाते हैं कि जी हम आएंगे 3,000 लेंगे हम आपसे 2,000 लेंगे। क्या नकाबत, क्या नात ख्वां, क्या तकरीर करने वाला, क्या खिताब करने वाला, सभी के सभी दीन बेच रहे हैं। चंद टके के पैसों के लिए अपनी तकरीरें, अपनी नातें, अपनी तलावत बेच रहे हैं। हमने इसी नात ख्वानी का पता नहीं क्या बना छोड़ा हुआ है। हम जाते हैं, नात पढ़ रहे हैं, अब वो जो फेंकने वाले वो भी जाहिल लोग आगे पैसे फेंकना शुरू कर दे, दर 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 पैसे। और जो पढ़ने वाला देखे पैसे की अट्रैक्शन पे अट्रैक्शन है ना, वो तो एक मायने रखती है ना, तो इंसान नात पढ़ता पढ़ता सीधा पैसे पे चले जाएगा। तो हुज़ूर की मोहब्बत में जो नात पढ़ते वो तो ध्यान सारा बढ़ गया ना। हम मतलब क्या कर रहे हैं कि कुछ तरीके अपने अंदर लेकर रहे हैं, मिलाद कर रहे हैं। पहली बात, नात ख्वां हज़रात से मेरी गुजारिश है कि आप पैसों के बिना नात नहीं पढ़ सकते, कि आप डिमांड के बिना नात पढ़ सकते। यार सीधा अल्लाह ताला से मांगना, अल्लाह ताला आपको सीधा देगा। अगर कल रोज़े क़यामत अल्लाह ताला ने ये फरमा दिया जो तुमने नात पढ़ी थी उसके तुमने पैसे ले लिए थे, तुम्हें छोड़ना चाहिए थे, मिल गए तुम्हें छोड़, तुम्हें पैसे चाहिए थे, तुम्हें पैसे मिल गए। अब तुम्हारा हमारी बारगाह में कुछ नहीं है, तो फिर आप बताओ कि आप मतलब क्या होगा अगर आका जान ये फरमा दे कि तुमने नात जाकर बेची है, पैसे मांगे हैं लोगों से। एक होता हदिया, हदिया एक अलग बात है, एक होता डिमांड करके मांग के जाना कि आपको गरीब बंदा बुला नहीं सकता। जो बड़े नात का है उनको तो गरीब बंदा बुला नहीं सकता। फॉर एग्जाम्पल मेरे जैसा बंदा किसी बड़े नात को बुलाना चाहता है तो वो तो मांगता, मुंह फट के 50,000 मांग लेता है, वो 40,000 मांग लेता है, वो 70,000 मांग लेता है। और छोटे छोटे नात को, अब देखिए ऐसा निज़ाम चल गया, नात पढ़ने का तरीका एक नया ढंग ले आए हैं। नात पढ़ने पीछे वो डफ रखी हुई है और डफ भी म्यूजिक बना के डफ बज रही है। और कई नाते तो जिनका पता ही नहीं कि हम पढ़ क्या रहे हैं, कहीं पे उलमा कराम खुतबे लगे पढ़ रहे हैं और उनको कह दो जी ये ना पढ़े तो कहते हैं हम आपकी बात नहीं सुनेंगे, हम पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि उनसे उनका पैसा चमक रहा है। और जाहिल तरीन अवाम है जो उनको बुला लेती है, अवाम पागल हो गई हुई है जो उनको बुला कर पैसे दे कर, और देखे एक महफिल में एक नात पढ़ रहा है और वो बुला के कहेगा कि बड़ा ऐ शेर ताड़ी नजर करने लगा वहाँ और डूब के मर जाओ। और किसकी नज़र? जिसकी जेब में थद्दी है ना, इसलिए उसकी नज़र होने लगे, उसकी जेब में पैसे नजर आ रहे हैं, उसकी नज़र होने लगे। नात आका जान की, नज़र उसकी, या कुछ शर्म नहीं आती? नज़र पीर साहब की, नज़र फलाने की, नज़र उसकी, नज़र इसकी। नात ख्वां ने क्या एक नया निज़ाम किया हुआ है कि उनको शेर सुनाते हैं जिनके पास पैसा हो, पता नहीं इन्होंने पैसा फेंकना है, और जो एक बार पैसे दे दे फिर उस शेर को पढ़ी जाएंगे कि पैसे आ रहे। और कुछ नात कौन है ऐसा एक फन, इसको फन कहते हैं ना, इसको कहते हैं पैसा पैसे को खींचता है। देखिए कैसे पैसा पैसे को खींचता है। कुछ नात को स्टेज पर जाते अपने 4, 5, 6 बंदे लेके जाते, कहते तुम फलां जगह बैठ जाओ, तुम उधर बैठ जाओ, तुम एक स्टेज पे बैठ जाए, एक सामने बैठ जाए। तो जब मैं नात पढ़ता तो तुम ही उठ के आके ना पैसे फेंकना, तो जब तुम पैसे फेंकोगे ना तो तुम्हें देख के लोग पैसे फेंकना शुरू कर देंगे। कैसा अपना ही पैसा फेंकते हैं, वहाँ में लोगों को जुसा कर कहते यार चल मैं भी फेंक देता हूँ। मतलब ये क्या क्या हो रहा है? हमने स्टेजों को क्या बना छोड़ा है? हुजूर के मिंबर को हमने क्या बना दिया? हमने खुदारा, कुछ खुदा का खौफ खाएं, कुछ खुदा का खौफ खाएं। अपने चंद पैसों के लिए आपने टफ बचना शुरू कर दिया और चंद पैसों के लिए आपने नात बेच कर जाते हैं। हुजूर की नात, जिनका सदका खा रहे हैं यार, जिन महबूब की नात पढ़ते हैं, उनकी नात हम बेच के जा रहे हैं कि मैं आऊँगा तो 30,000 लूँगा, मैं आऊँगा तो 10,000 लूँगा, मैं आऊँगा तो 5,000 लूँगा। जाए ना मैं नात पढ़ेंगे ना, कभी ऐसी नात भी पढ़े, कभी जाएँ जो आपको बुलाए जी हम आ रहे हैं, उनके बाद जाएँ वो आगे 500 देते, 1000 देते, 10,000 देते, 20,000 देते, लाख देते, 50 लाख देते, वो आपकी किस्मत।
لیکن مانگ کے تو نہ جائیں، وہ لے لیں جو دیا آپ کو میرا بولے. ہدیہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسان بن ثابت کو دیا، اللہ تعالیٰ کو بھی دیا. جب آپ نے نعت سنائی تو آپ نے ان کو بھی دیا. لیکن مانگ کر نعت پڑھنا یہ کہاں میں لکھا ہوا ہے؟ مطلب یہ کس دین میں لکھا ہوا ہے کہ جب آؤ جاؤ اور پیسے مانگ کے جاؤ کہ میں آؤں گا تو میں اتنے پیسے لوں گا. کئی تو اپنا کھانا بھی سسٹم مانتے ہیں. اور میں اپنے گھر میں محفل کراتا ہوں تو کئی نعت کو آتے ہیں، کئی نقابت کرنے والے ہوتے ہیں. یار شرم آنی چاہیے ان کو یہ بات کرتے ہوئے. میرے ساتھ یہ بات کر رہے ہوتے ہیں کئی. میں نے خود میرا اپنے ساتھ ایکسپیریمنٹ ہے کہ نعت پڑھنے آئے ہیں اور نعت پڑھ کے بلائے کہیں گے. ایک عالم کو میں نے بلایا، میں ان کا نام نہیں لوں گا، چلے نام لے لیتا، میں کون سے ڈرتا ہوں. حضرت خضر وہ علامہ خضر صاحب میری محفل میں آئے، انہیں میں نے بلایا تو انہوں نے آ کر جی کیا بات کی ہے جی کہ میں نے ان کے کمرے میں بٹھایا تھا کہ کمرہ بھی پیارا، صوفے لگے ہوئے ہیں، ایک اچھا انوائرمنٹ تھا، اچھا کھانا ان کے بنوایا. تو مجھے کہتے کہ کہاں پہ بیٹھ رہے ہیں؟ میں کہ یہیں پہ پہنے ہیں. اچھا یہیں پہ بیٹھ رہے ہیں؟ مطلب ان کی بات میں ایک ریا کا دکھاوا تھا، غرور تھا کہ اچھا میں نے یہاں بیٹھنا، میرے جیسا بندہ یہاں بیٹھے گا. شرم کھاؤ یار شرم. تو مجھے کہتے چلو میرا جلدی جلدی خطاب کرو، میں نے آگے جانا ہے. مطلب ان کی بات سے ہی محسوس ہو رہا تھا کہ وہ پھر میں نے کہا کہ آج آپ آئیں انشاءاللہ آپ دوبارہ میری محفل میں کہیں پہ بھی جائیں لیکن میری محفل میں نہیں چلائیں. یہ عالموں کا حال ہے جو حضور کی عاجزی بتانے کے لیے جاتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی زندگی گزاری اور خود ان کی بن سمنے فیشن دیکھو، خوراکت دیکھو، غرور دیکھو. اور کچھ نعت کو جب جاتے ہیں تو وہ پیسے مانگ کے جاتے ہیں. یار ہم کیا کر رہے ہیں یار؟ ہم نے یہ سیزن بنایا ہے، ربیع الاول سیزن ہمارے لیے. پیسے اکٹھے کرتے ہیں اور جا کے کپڑے شپڑے لیتے ہیں. یار کیا کر رہے ہو یار؟ خدا کا خوف کرو. اگر تمہیں پیسہ کمانا ہی تو تجارت کرو، بزنس کرو، پیسہ کماؤ، نوکری کرو، اچھی نوکری کرو، اچھا پڑھو، پھر پیسہ کماؤ. کیا یہ کئی نے تو پروفیشن نعت خواں ہو گئے ہوئے ہیں. وہ صرف نعت پڑھتے ہیں تو صرف پروفیشن کے لیے پڑھتے ہیں، بس پروفیشن کے لیے جاتے ہیں، نعت پڑھتے ہیں اور پورا مہینہ انہیں سیزن لگا، پورا سال وہ یہی کام کرتے ہیں. ادھر جا ادھر جا ادھر جا ادھر جا، پیسے مانگ، ایسے کر ویسے کر، اس طرح کر اس طرح کر. 1/7 ایکشن لگا، 1/7 نے کپڑے پہن اور رنگ برنگی ٹوپیاں پہننے شروع کر دیے، رنگ برنگے کپڑے پہننے شروع کر دیے. سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور ہم اپنے رب کو کیا جواب دینے والے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. خدا را نعت خوانو حضرات تھوڑا سا احساس کرو. نعت کبھی ایسے بھی پڑھنے جاؤ گے بغیر پیسوں کے پڑھو گے. میں آؤں گا بغیر پیسوں کے پڑھوں گا. بڑے نعت خوانوں نے تو بڑا نظام خراب کر دیا ہوا ہے، بڑا نظام خراب ہو گیا. اور میری عوام سے ایسے نعت خوانوں کو باہر بلانا بند کریں. وہ بلانا بند کریں تو یہ اپنے آپ ٹھیک ہو جائے. نعت ہی کو ٹھیک ہے، یہ اپنے آپ ہی بولوں گا ہمیں بھائی فری بلا لو ہم آگے پڑھیں گے. جب آپ نے ان کو پیسہ دینا شروع کیا ہوا نا کو جس سٹیج پر آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں کچھ امیر لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، جو بیچارہ دور بیٹھا غریب ہے جوتیوں کے پاس بیٹھا ہوا ہے یا غریب، وہ بیچارہ کہتا کہ کاش میرے پاس بھی پیسے ہوتے، میں بھی اس طرح کرتا، میں بھی ویسے کرتا. تو کسی کا احساس کمتری کو کسی کو شکار نہ کریں، کسی کی فیلنگس کا مذاق مت اڑائیں. اپنی محفل کو محدود کریں، حضور کا میلاد کرائیں، محبت کے ساتھ کرائیں. چند بچے بٹھا کے نعت پڑھ لیں، یہ ایسی بھی محفل بھی ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے قبول کرنی تو ایسی قبول کر لینی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قبول نہیں کرنی تو بھی بڑی بڑی جن پہ آپ لائٹنگ یہ وہ ایسے کر کے آپ کرتے ہو وہ بھی قبول نہیں. اور خدا را جو نعت خوان لڑکیاں ہیں ان سے میری ریکویسٹ ہے اپنے گھروں میں نعت پڑھنی ہے پڑھیں، کمرے کی وہ حدود کے اندر پڑھیں، محرموں کے سامنے پڑھیں. لیکن اگر آپ اونچی آواز میں پڑھ رہے ہیں اور غیر محرم سن رہے ہیں تو ایسی نعت پڑھنے سے بہتر ہے کہ آپ نعت پڑھنی چھوڑ دیں. آپ گناہ کاٹ رہے ہیں، یقین مانیں آپ گناہ کاٹ رہے ہیں. آپ نعت نہیں پڑھ رہے، کیونکہ جس نبی کی نعت پڑھی جا رہی ہے انہی نبی نے عورت کو پردے کا حکم دیا. عورت کی آواز کا بھی پردہ ہے، تو کیا اس پر عمل نہیں کرنا ہم نے؟ یہ ساری بات پتہ کیا، صرف چند پیسوں کی خاطر ہم لوگ دین بیچ چکے ہوئے ہیں. سوری ٹو سے ہم لوگ بیچ چکے ہیں اپنا سب کچھ. نعت بیچ کر جائیں گے، تلاوت بیچ کر جائیں گے، خطاب بیچ کر جائیں گے. تو مجھے بتائیں کیا اثر ہونا ہے اس نعت کا، اس تلاوت کا کیا اثر ہونا ہے؟ حضور نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا کہ تلاوت کرنے والے قاری بڑے پیارے پڑھنے والے، لیکن ان کا جو قرآن کا اثر یہاں اترے گا، دل میں نہیں اترے گا. ایسا ہی ہو رہا ہے آج، کتنی پڑھنے والے لیکن دل میں نہیں جا رہا، اثر نہیں ہو رہا، دنیا اثر نہیں لے رہی. بس کئی نعت کو تو وہ بلے بلے لگوائی ہوتی، چلو بھی تم بھی پڑھو، ہاتھ چک کے پڑھو، اس طرح ناچ کے پڑھو، چلو بھی پڑھو، جھوم جھوم کے پڑھو. تو مطلب یہ کیا مطلب نعت پڑھی جا رہی، کیا کیا جا رہا ہے، کیا لوگوں کو کیا آپ درس دے رہے ہیں؟ خدا آپ سے مہربانی ہے، آپ سے مہربانی سے اپیل کر رہا ہوں، اپنے آپ کو ٹھیک کیجیے. 20 منٹ میں نے بھی ٹھیک کرنا، میں بھی نعت پاؤں، ہمیں ٹھیک کرنا اپنے آپ کو. ہاں آپ اتنا کیسے تھے جب آپ سفر پر جا رہے ہیں
अब मुझे इतना कहते हैं कि यार मेरा सफ़र का आने जाने का बस मुझे खर्चा दे देना, अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते इतना आप कह सकते हैं। बाकी ये डिमांड करना मैं 10,000 लूँगा, 50,000 लूँगा, 70,000 लूँगा, 40,000 लूँगा, ये सब एक्शन लगाने, ये सब ड्रामेबाजी, ये सब फिल्मबाजी बंद कर दें, ये सब कुछ करना छोड़ दें, खुदारा बस कर दें। हुजूर की नात पढ़ें, मोहब्बत के साथ पढ़ें और लोगों को सुनाएं, लोग सुने और लोगों से अपील है कि आराम से बैठ के इज़्ज़त के साथ अदब और कलाम पढ़ें, अल्लाह के औलिया कलाम का, आला हज़रत के कलाम पढ़ें, पीर नसीरुद्दीन नशीह के कलाम पढ़ें, पीर महर अली शाह साहब के कलाम पढ़ें और मुज़फ़्फ़र वारिस के कलाम पढ़ें, आज़म चिश्ती के कलाम पढ़ें, कलाम पढ़ें जो मोहब्बत वाले। ये आजकल के जो नए नए नात ख़्वां आ रहे हैं ना, खुद ही कलाम लिखते खुद ही पढ़ना शुरू कर देते हैं, ऐसे नात ख़्वानी से बाज आ जाएँ। मेहरबानी कहीं ऐसा ना हो कि हम सवाब के चक्कर में गुनाह कर रहे हो। अल्लाह ताला हमें समझ तौफीक अता फरमाए और मेरे से बोलने में अगर कोई गलती हुई है, बतकाज़े बशरियत, मैं इंसान हूँ, मुझसे गलती, अल्लाह ताला मुझे उसको माफ़ फरमाए। अल्लाह ताला हक़ की बात, नेक बात और अच्छी बात करने की तौफीक अता फरमाए। व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।